मेहमानों करम और उलमाए करम को खुश आमदीद करता हूँ। मैं अबूजर अनवर, मैं फराग इल्म आदम अकेडमी का तालिबे इल्म हूँ। मैं आज इन सवालों की जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। बराए करम तवज्जो फरमाएं। आप कौन है, यानी मजहब के लिहाज से आपका नाम क्या है? हम मुसलमान हैं। आपका दीन क्या है? हमारा दीन इस्लाम है। हमारे नबी कौन है? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आपको किसने पैदा किया? हमें अल्लाह ताला ने पैदा किया। हमें अल्लाह ताला ने किस लिए पैदा किया? हमें अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इबादत किसे कहते हैं? इबादत हर उस कोलोफेल को कहते हैं जिसे अल्लाह पसंद करते हैं। इस्लाम का कलमा क्या है? इस्लाम का कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का क्या मानी है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का मानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। इस्लाम की बुनियादी कितनी चीजों पर कायम है? इस्लाम की बुनियादें 5 चीजों पर कायम है। इस्लाम की वह 5 बुनियादी चीजें क्या है? इस्लाम की वह 5 बुनियादी चीजें यह है। नंबर 1 कलमा खानदन, कलमा पढ़ना। नंबर 2 नमाज खानदन, नमाज पढ़ना। नंबर 3 ज़कात दादन, ज़कात देना। नंबर 4 माह रमजान, रोजा दाश्त, रमजान के महीने का रोजा रखना। नंबर 5 हज करदन, हज करना। सबसे पहले अल्लाह ताला का पैगाम कहाँ आया? सबसे पहले अल्लाह ताला का पैगाम गारे हरा में आया। गारे हरा कहाँ है? गारे हरा मक्का में है। गारे हरा मक्का से कितनी दूर है? गारे हरा मक्का से 3 मील दूर है। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब और कहाँ पैदा हुए? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल यानी 20 अप्रैल 571 ईस्वी को पीर के दिन मक्का में पैदा हुए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या है? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम क्या है? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्लाह है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा का नाम क्या है? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा का नाम आमना है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम क्या है? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम किसने रखा? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने रखा। मक्का में वह कौन सी औरत थी जो बेवा, अक्लमंद और मालदार थी? खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा। खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का पेशा क्या था? खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का पेशा यह था, वह तिजारत का सामान किसी अमानतदार शख्स को सौंप कर यमन भेजा करती थी। क्या अरब में लोगों को अमन हासिल था? नहीं, बल्कि रास्ते खतरनाक थे, मुसाफिर लुट जाया करते थे और गरीबों पर जुल्म होता था। खराबियों को दूर करने के लिए मक्का के नौजवानों ने क्या किया? खराबियों को दूर करने के लिए मक्का के नौजवानों ने एक अंजुमन बनाई। उस अंजुमन का नाम क्या था? उस अंजुमन का नाम हिल्फुल फुजूल था। क्या उस अंजुमन में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शरीक थे? हाँ, उस अंजुमन में हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शरीक थे। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का इंतकाल कब हुआ? हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वालिद का इंतकाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा होने से पहले हुआ। सहाबी किसे कहते हैं? सहाबी उस शख्स को कहते हैं जिसने ईमान की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा हो या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और ईमान के ऊपर उनकी वफात हुई, ऐसे शख्स को सहाबी कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा के इंतकाल के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र क्या थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा के इंतकाल के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 6 साल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा के इंतकाल के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र क्या थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा के इंतकाल के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 8 साल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह सबसे पहले किससे हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह सबसे पहले खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से हुआ। खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के निकाह के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र क्या थी? खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के निकाह के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह के वक्त खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र क्या थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह के वक्त खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र 40 साल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने चाचा थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 चाचा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने चाचा इस्लाम लाए और कौन कौन?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو چچا اسلام لائے، حضرت عباس اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بیویاں تھیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 بیویاں تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کب ملی؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کے تھے تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی۔ نبوت ملنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں کتنے سال دعوت کا کام کیا؟ نبوت ملنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں دعوت کا کام 13 سال تک کیا۔ نبوت ملنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں کتنے سال دعوت کا کام کیا؟ نبوت ملنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں 10 سال دعوت کا کام کیا۔ قریش ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں شریک کرتے تھے؟ قریش ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شریک کرتے تھے کیونکہ وہ امانت داری اور دیانت داری میں مشہور تھے۔ غزوہ کسے کہتے ہیں؟ جس جنگ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت فرمائی ہے اسے غزوہ کہتے ہیں۔ بڑوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ بڑوں میں سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ بچوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ بچوں میں سب سے پہلے اسلام حضرت علی رضی اللہ عنہ نے قبول کیا۔ عورتوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ عورتوں میں سب سے پہلے خدیجہ رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ دنیا کی سب سے پہلی مسجد کون سی ہے؟ دنیا کی سب سے پہلے مسجد خانہ کعبہ ہے۔ قرآن کا لغوی معنی کیا ہے؟ قرآن کا لغوی معنی پڑھنا ہے۔ فرشتے کون ہیں؟ فرشتے اللہ تعالیٰ کی ایک نورانی مخلوق ہے جو نور سے پیدا ہوئے ہیں، ہم سب کی نظروں سے غائب ہے، نہ مرد ہے نہ عورت۔ خدا تعالیٰ نے انہیں جن کا مقرر فرمایا اسی میں لگے رہتے ہیں۔ مسلمانوں کے علاوہ مدینہ میں رہنے والے کون لوگ تھے؟ مسلمانوں کے علاوہ مدینہ میں رہنے والے مشرک اور یہودی تھے۔ قرآن کریم میں کتنے رکوع اور کتنے سورہ ہیں؟ قرآن کریم میں 540 رکوع اور 114 سورہ ہیں۔ قرآن کریم میں کتنے نبیوں کے نام آئے ہیں؟ قرآن کریم میں 26 نبیوں کے نام آئے ہیں۔ قرآن کریم میں سب سے زیادہ کس پیغمبر کا نام آیا ہے؟ قرآن کریم میں سب سے زیادہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام آیا ہے۔ سب سے پہلے پیغمبر کون ہے؟ سب سے پہلے پیغمبر حضرت آدم علیہ السلام ہے۔ سب سے پچھلے پیغمبر کون ہے؟ سب سے پچھلے پیغمبر ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں کتنے سال رہے؟ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں 53 سال رہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں کتنے سال رہے؟ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں 10 سال رہے۔ قرآن کریم کتنے سال میں نازل ہوا؟ قرآن کریم 23 سالوں میں نازل ہوا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے قوم کو کتنے سال دین کی دعوت دی؟ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے قوم کو 950 سال تک دین کی دعوت دی۔ جنت کے داروغہ کا نام کیا ہے؟ جنت کے دروغہ کا نام رضوان ہے۔ جہنم کے داروغہ کا نام کیا ہے؟ جہنم کے دروغہ کا نام مالک ہے۔ ابو البشر کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ ابو بکر حضرت آدم علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام پر کون سا عذاب آیا؟ حضرت نوح علیہ السلام کے قوم پر پانی کا عذاب آیا۔ حضرت نوح علیہ السلام عذاب سے بچنے کے لیے کیا کیے تھے؟ حضرت نوح علیہ السلام نے عذاب سے بچنے کے لیے اللہ کے حکم سے کشتی بنائی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کس پہاڑ پر ٹھہری تھی؟ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پر ٹھہری۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کون تھے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے ایک نبی تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کہاں ہوئی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کی محل میں ہوئی۔ فرعون کون تھا؟ فرعون مصر کا ایک نافرمان بادشاہ تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لقب کیا تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لقب کلیم اللہ تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کیوں کہا جاتا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ انہوں نے اللہ سے بات کی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کس پہاڑ پر بات کی تھی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے طور پہاڑ پر بات کی تھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام۔ ماشاء اللہ، یقین جانے